मेरी नामी शख्स की एक वीडियो वायरल है तकरीबन 7 मिनट और 11 सेकंड की। चंद दिन पहले फेसबुक पर, टिकटॉक पर, जो भी आप सोशल मीडिया का प्लेटफॉर्म खोलेंगे आपको उमैरी नामी शख्स की वीडियो मिलेगी। उसके ऊपर बहुत ज़्यादा लोगों ने काम किया, मीम्स बनाई, तहरीरें लिखी। किसी ने माशरे को गंदा कहा, किसी ने ख़ानदान को गंदा कहा, किसी ने क्या कहा, किसी ने क्या कहा। ये सारी चीज़ें आप देख चुके होंगे, लेकिन आज की वीडियो में आप लोगों को एक खुलासा बताना चाहता हूँ। आया कि ये जो काम हुआ है ठीक है या गलत है, इस्लामी नज़रिए से ये चीज़ें क्या हैं, क्या लड़की ने ठीक किया या लड़के ने गलत किया, इसमें कसूरवार कौन है, क्या ये सोशल मीडिया सारिफीन इसके कसूरवार हैं। एक तो वीडियो मैंने ये भी देखी है कि एक न्यूज़ चैनल वाले उस लड़की के पास जाती हैं और वो पूछ रही होती हैं कि भाई ये वीडियो कैसी बनाई गई है, किसने ये वीडियो बनाई है, आपको शर्म नहीं आई ये वीडियो बनाते हुए, और तीसरा बंदा कौन था, किस कमरे में वीडियो बनाई गई, कहाँ पर बनेगी, कैमरा कहाँ रखा, मोबाइल कहाँ रखा, मोबाइल किसने पकड़ा। ये सारी चीज़ें ऑन द स्क्रीन ये चीज़ें पूछी जा रही थी। हालांकि मसूफ जो है ना वो इसलिए काम कर रही थी कि बेहयाई को हम ख़त्म करने जा रहे हैं। बेहयाई ऐसी ख़त्म नहीं होती, बल्कि आप एक और ट्रेंड बनाना चाहते हैं, और व्यूज़ लेना चाहते हैं, लोगों को और चीज़ें बताना चाहते हैं कि इन लोगों ने क्या क्या गंदे काम किए हैं। हालांकि उम्मत की इस्लाह करनी चाहिए, अच्छा मैसेज देना चाहिए, लोगों को समझाना चाहिए कि इस तरह के ट्रेंड चलाना ये अच्छी बात है या बुरी बात है। लोग इसके ऊपर बहुत ज़्यादा तबसरे कर रहे हैं। अगर आप ये वीडियो देख लेते हैं, मेरी पूरी वीडियो देख लेती हैं, तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ उमैरी नामी वीडियो के शख्स के बारे में जो भी आपके जहन में सवाल और जवाब होंगे वो सारे के सारे इंशाअल्लाह अज़ीज़ ख़त्म हो जाएंगे। जो भी आप सोच रहे हैं, जिन्होंने ये वीडियो देखी है वो भी ये वीडियो देखें, जिन्होंने वीडियो नहीं देखी है उनके लिए भी इस वीडियो के अंदर बहुत ही ज़बरदस्त पैगाम है। कुछ चीज़ें मैंने नोट की हैं, वो मैं आप लोगों के सामने अपने ख्याल का इजहार करना चाहता हूँ। इंशाअल्लाह अज़ीज़ बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होगा। देखें, याद रखें, लोग माशरे को गंदा कह रहे हैं, लोग ये कह रहे हैं लड़की बेचारी मजलूम थी, जिसके साथ इसकी शादी कराई गई वो नामर्द था, और उस वीडियो के अंदर वो बता रही थी कि भाई इस तरह का शादी से पहले चेकअप होना चाहिए कि बंदा ठीक है कि नहीं है। देखें, जिना हर हाल में ही जिना होता है, ठीक है, ना मजलूमियत इसे हलाल बनाती है ना ही हालात। जिना हमेशा जिना होता है। देखें, इस्लाम में कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि जिन पर कोई बहस, कोई तावील, कोई जज्बाती बयान, कोई कहानी उसके ऊपर असर अंदाज नहीं करती। इस्लाम के अंदर कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं, मिसाल के तौर पे चोरी हो गई, कत्ल हो गया, जिना हो गया, इसके अंदर इस्लाम ने दो टोक अल्फाज बोली हैं, दो टोक बयान किया है। इसके अंदर किसी किस्म की तावील या किसी किस्म की कहानी का असर अंदाज इसके ऊपर नहीं होता। देखिए, कुरान करीम के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का हुक्म बिल्कुल साफ है, दो टोक है और वाज़ेह है, वो और गैर मशरूत है। याद रखना, अल्लाह ताला कुरान मजीद के अंदर सूरत बनी इसराइल है, उसके अंदर ये इरशाद फरमाती हैं, वला तक़रबुज़ ज़िना इन्नहु कान फ़ाहिशा व साअ सबीला, कि ज़िना के करीब भी ना जाओ, बेशक वो खुली बेहयाई है और बदतरीन रास्ता है। देखें जी, गौर कीजिए कि अल्लाह ने ये नहीं फरमाया कि ज़िना ना करो, बल्कि ये फरमाया ज़िना के करीब भी ना जाओ, ये रास्ता भी ना इख्तियार करो। यानी कि इसका मतलब ये है ये रास्ता भी हराम है, सोच भी हराम है, और इसी तरह इसका जवाज़ भी हराम है, इससे बचना चाहिए, ठीक है। देखें, याद रखें, हराम हालात बदलने से हलाल नहीं हो जाता, हराम हराम ही रहता है। देखें, ये कहना औरत ने जो किया ठीक किया, ये दरअसल गुनाह को अखलाकी जवाब देता है। इस तरह की बातें नहीं करनी चाहिए, ठीक है ना। याद रखें, इस्लाम जो है ना मजलूम के साथ खड़ा होता है, लेकिन गुनाह के साथ नहीं खड़ा होता। अगर औरत मजलूम है तो उसके शोहर में वाकई कमी है,
اگر نکاح اذیت بن چکا ہے تو شریعت نے اس کے لیے باعزت واضح راستہ بتلایا ہے، وہ اختیار کرنا چاہیے، نہ کہ غلط راستے پر چلنا چاہیے۔ واضح راستہ کیا ہے جی؟ دیکھیں، اصلاح ہے اور نصیحت ہے، خاندان کی ثالثی، قاضی یا عدالت۔ اگر قاضی کا دور چل رہا ہے، قاضی سے لوگ فیصلے کرواتی ہیں، جس کو آج کل ہم پنچایت بولتی ہیں، کہ اگر اس طرح کا فیصلہ ہو جائے، ورنہ عدالتیں موجود ہیں، ادارے موجود ہیں، وہاں رجوع کرنا چاہیے، غلط راستہ اختیار نہیں کرنا چاہیے۔ اس کے بعد کیا آ جاتا ہے؟ طلاق ہے، خلع ہے، ٹھیک ہے؟ طلاق لے لیں یا اس سے خلع لے لیں، یہ چیزیں ہیں شریعت کے حوالے سے کہ بھی اس طرح آپ جو ہے نا اپنے شوہر سے الگ ہو سکتے ہیں۔ اگر آپ کا شوہر آپ کو اذیت پہنچاتا ہے، اس میں کی اخلاق کی کمی ہے، تو یہ طریقہ کار ہے جس سے آپ نے اپنے شوہر سے الگ ہونا ہے۔ یہ راستہ اور زنا والا راستہ اختیار بالکل نہیں کرنا، کیونکہ وہ حرام راستہ ہے، اس سے اللہ رب العزت منع فرماتی ہیں۔ اور یہاں پر یہ میری بات یاد رکھیں کہ کہ کسی تیسرے مرد کا تعلق یہ نہ انصاف ہے، نہ حل ہے، اور نہ ہی یہ آزادی ہے، بلکہ اخلاقیات کو گرانے والی بات ہے۔ یہ سراسر مکمل سراپا ہی بے حیائی ہے، یہ آزادی نہیں ہے، نہ ہی یہ اس مسئلے کا حل ہے، تیسرے بندے کے ساتھ تعلق اختیار کرنا، بلکہ ایک اور گناہ ہے، اور ایک اور ظلم ہے، ایک اور زیادتی ہے۔ دیکھیں، اسلام میں مردانگی کو صرف جسمانی تسکین کے ساتھ جوڑ لینا، یہ جو ہے نا سطحی طور پر حیوانگی ہے، ایسا بالکل نہیں ہے، بلکہ اس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مردانگی کا معیار اس طرح بیان فرمایا ہے کہ تم میں سے بہتر وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے لیے بہتر ہو، اور اسی طرح اور فرمایا کہ دنیا کا بہترین سرمایہ نیک بیوی ہے، ٹھیک ہے نا؟ اور یاد رکھنا، اسلام میں مردانگی ذمہ داری ہے، وفاداری ہے، حفاظت ہے، غیرت ہے اور حیا ہے۔ لیکن زنا والا راستہ اختیار کرنا یہ ساری چیزوں کو پامال کر دیتا ہے، تو اس سے بچنا چاہیے۔ دیکھیں، اس طرح کی باتیں سوشل میڈیا کے اوپر بڑی پڑی ہیں، لوگ پتہ نہیں کیا کچھ کہہ رہے ہیں، ان سے بچو، ٹھیک ہے؟ یہ چیزیں یہ تمہیں اخلاقیات نہیں بتا رہے، وہ ویوز لینے کے چکر میں آپ لوگوں کی معاشرے کو خراب کر رہی ہیں۔ اگر صرف جسمانی خواہش ہی سب کچھ ہے تو پھر نکاح، وفا، خاندان اور شریعت سب بے معنی ہو جاتی ہیں۔ یاد رکھیں، یہاں پر میں آپ کو یہ بات بتاتا چلوں کہ کچھ لوگ بھائیوں کو یا خاندان کو مجرم بنا کر زنا کو درست ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ دیکھیں، یہ منطق نہ صرف کمزور بلکہ انتہائی خطرناک ہے۔ ہاں، خاندان غلط ہو سکتا ہے، بھائی ظلم کر سکتے ہیں، ہاں فیصلے غلط ہو سکتے ہیں، لیکن کسی اور کے ظلم سے اپنا گناہ حلال نہیں ہو جاتا، گناہ ہی رہتا ہے، ٹھیک ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کوئی بوجھ اٹھانے والا دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھائے گا، کل قیامت کے دن ہر انسان اپنے اعمال لے کر جائے گا، ٹھیک ہے؟ اگر ہر شخص یہ کہہ کر گناہ کرے کہ مجھے مجبور کیا گیا، تو پھر چوری بھی قابل فہم ہے، تو پھر زنا قابل ہمدردی اور قتل قابل وضاحت ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو پھر یوں معاشرہ شریعت نہیں بلکہ جنگل بن جاتا ہے۔ تو پھر کس جرم کو آپ روکتے پھرو گے؟ ہر ایک بندہ تو مجبوری اپنی بتائے گا، ہر ایک بندہ تو ہمدردی جتائے گا، ہر ایک بندہ تو اپنا بدلہ لینے کی چکر میں قتل کرے گا، تو بھی شریعت کہاں گئی؟ یہ شریعت نہیں بلکہ یہ جنگل بن جاتا ہے۔ شریعت کے مطابق زندگی گزارو گے تو امن پاؤ گے، بھلائی پاؤ گے اور حیا پاؤ گے، ٹھیک ہے نا؟ شریعت کے دائرے سے باہر نہیں نکلنا۔